बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ भी रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान मेरे बखैर व आफ़ियत आप लोग रहें। तशवीश बहुत हद तक बढ़ चुकी है और इस तशवीश के अंदर जो है वो नज़र आने लगा है कि चीज़ें कुछ डुबियस हैं, कुछ मामलात इसके अंदर मशकूक हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से जिस रिलीफ़ के हवाले से मैं कहूँगी कि ये रिलीफ़ नहीं था, बल्कि ये एक लाजमी अमर था जिसे होना चाहिए था, मगर बदकिस्मती से ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब के सामने गया। इमरान खान साहब कहाँ हैं? मैंने सुबह भी आपसे कहा था इमरान खान साहब कहाँ हैं, कोई नहीं जानता। इमरान खान साहब कागज़ों की हद तक तो अडयाला जेल के अंदर हैं, मगर 3 अक्टूबर के बाद से किसी को नहीं पता कि इमरान खान साहब कहाँ हैं। 18 अक्टूबर तक मुकम्मल तौर पे पाबंदी है। इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं हो सकती, किसी कैदी से मुलाकात नहीं हो सकती। क्या ऐसा मामला है कि एससीओ मीटिंग के दौरान ही ये कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब हो या कोई आम कैदी हो उससे मुलाकात नहीं हो सकती? लेकिन बदकिस्मती ये है कि जिन लोगों को होश के नाखून लेने चाहिए वो शायद अपने होश गंवा बैठे हैं। उनको नज़र नहीं आ रहा कि अवाम की ताकत कितनी बड़ी है, उनको नज़र नहीं आ रहा कि अवाम का गैज़ो गज़ब कितना बड़ा है। मैं बार बार ये कहूँगी कि इमरान खान साहब कहाँ हैं। ये मेरे नहीं, आज तो इमरान खान साहब की जो हमशीरा नौरीन खान हैं वो भी ये बात कर रही थी कि उनके भाई कहाँ हैं, नहीं जानते। पार्टी में से किसी को नहीं पता कि इमरान खान साहब किस हाल में हैं, क्योंकि जो तशद्दुद और पीटीआई के ऊपर क्रैक डाउन के मामला चल निकले हैं उससे ऐसा तासुर मिल रहा है कि चीज़ें गड़बड़ हैं, मशकूक अंदाज से आगे बढ़ रही हैं। पीटीआई के जितने लोग एहतजाज के अंदर थे उन तमाम लोगों के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन है। ख़ास तौर पे उन लोगों को पकड़ा जा रहा है जो बाकायदा तौर पे लीड कर रहे हैं, चाहे वो नौजवान क़यादत हो, चाहे वो यूथ विंग के प्रेसिडेंट्स हों, चाहे वो बच्चे हों जो कि लीड कर रहे थे पीटीआई के एहतजाज को। बड़े सुनने वाले लोग हैरान होंगे कि पीटीआई के अंदर बच्चे कैसे लीड कर सकते हैं। बच्चे जो अपने यूट्यूब चैनल्स के ऊपर, बच्चे जो अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स के ऊपर, बच्चे जो एहतजाज के दौरान सड़कों के ऊपर खड़े होकर अपनी वीडियोस को पोस्ट करते रहे हैं, वो भी इस गज़ब और क्रैकडाउन से नहीं बच पा रहे। एक तो उमर मलिक को गिरफ़्तार किया गया था, उठाया गया था, गिरफ़्तार नहीं उठाया गया था। और उमर मलिक की जो तस्वीर इस वक्त सामने आ रही हैं, बदतरीन तशद्दुद किया गया है, जिस्म पे जा बजा ज़ख्मों के निशानात हैं, गर्दन पर जा बजा ज़ख्मों के निशानात हैं। और तकलीफ दे बात यह है कि नौजवानों के साथ साथ बच्चों के ऊपर भी हाथ डाला जा रहा है। शहर बानो, एक बच्ची जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इमरान खान साहब की बहुत बड़ी सपोर्टर हैं, शहर बानो के घर पे भी क्रैकडाउन किया गया है और शहर बानो अपने घर पर मौजूद नहीं थी क्योंकि सबको इल्म था कि ये सब कुछ होने जा रहा है। वो दमदार आवाज़ें जो उठाई गई थी वो तमाम की तमाम दबाई जा रही हैं। पार्टी का जो मौक़िफ़ है इमरान खान साहब के हवाले से, उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उठाकर बाहर फेंक दिया। इमरान खान साहब से मुलाकात कराई जाए और इस मुलाकात के अंदर ये नहीं कहा गया था कि कोई वकील इमरान खान साहब से मिलेगा, इस मुलाकात में नहीं कहा गया था कि कोई सियासतदान इमरान खान साहब से मिलेगा। सिर्फ 2 लोगों के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इजाज़त मांगी गई थी कि खुदा का वास्ता है, हमें पता होना चाहिए कि अवाम का पसंदीदा लीडर, पाकिस्तान का मकबूल तरीन लीडर इस वक्त किस हाल के अंदर है। मगर जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने वही किया जो उनका वतीरा है। उन्होंने कहा कि जी सुप्रिटेंडेंट जेल को हिदायत कर दी कि इमरान खान साहब को बेहतरीन सहूलियात फराहम की जाए। और पीटीआई की जो एक प्ली थी उसके अंदर कहा गया कि इमरान खान साहब की हमशीरा नौरीन खान से उनकी मुलाकात कराई जाए ताकि हमें अंदाज़ा हो सके, और एक इमरान खान साहब के जो ज़ाती मुआलिज हैं उनसे भी मुलाकात कराई जाए ताकि हमें पता हो कि अंदर हो क्या रहा है। लेकिन बार बार ख़तरे की घंटियां बज रही हैं, बार बार अलार्म बज रहे हैं कि इमरान खान साहब के साथ कुछ अच्छा नहीं हो रहा। इमरान खान साहब के साथ क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा, मैं बार बार कहूँगी अडयाला जेल में हैं या नहीं है, कोई नहीं जानता। एटलीस्ट उनके ख़ानदान के हवाले से किसी एक फ़र्द को इजाज़त होनी चाहिए कि इमरान खान साहब से जाकर वो मिल सके। अब इस वक्त 3 लोग हैं जिनको कत्ल किए जाने का ख़दशा है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े रहनुमाओं में आते हैं, और ये तीनों रहनुमा इस वक्त रूपोश हैं और ये तीनों रहनुमा अपनी अहमियत को भी जानते हैं और इमरान खान साहब की इंस्ट्रक्शंस को भी फॉलो कर रहे हैं। इनमें एक तो हमाद अजहर शामिल हैं, दूसरा इसके अंदर मुराद सईद शामिल हैं और तीसरा मियाँ असलम इकबाल साहब शामिल हैं। इन 3 लोगों के हवाले से ये चीज़ें सामने आ रही हैं कि इनको कत्ल किए जाने के हवाले से धमकियाँ भी हैं और इत्तलात हैं कि ऐसा हो सकता है। अगर ऐसा ना भी किया गया और इनको गिरफ़्तार कर लिया गया तो इनके ऊपर बदतरीन तशद्दुद किया जाएगा। साहबजादा हामिद रज़ा ख़ान साहब ने ईसा नकवी जो एक सहाफ़ी हैं, यूट्यूबर भी हैं, उनसे बात की है और उनको बताया है
کہ یہ تینوں کی روپوشی کی اصل وجہ یہ ہے، اور عمران خان صاحب کی انسٹرکشنز ہیں کہ فی الحال یہ تینوں میں سے کوئی بھی شخص جو ہے وہ منظر عام پر نہیں آئے گا، وہ باہر علیہ اعلان نہیں آئے گا. لیکن پی ٹی آئی اب چونکہ اسلام آباد کی طرف وہ دیکھ رہی تھی کہ شاید قانون ان کے لیے کوئی راستہ لے گا، مگر اسلام آباد نے چونکہ پی ٹی آئی کو مایوس کیا اور پی ٹی آئی کے ساتھ کروڑوں ووٹرز کو بھی مایوس کیا، تو اب پی ٹی آئی کی جو اناؤنسمنٹ ہے اس کے مطابق حماد اظہر صاحب نے لکھا ہے کہ یا تو عمران خان صاحب کے بارے میں خبر آنی چاہیے، ادروائز ڈی چوک کے اوپر پورا اسلام آباد جو ہے اور پورا پاکستان اکٹھا ہوگا، اور ڈی چوک پہ اکٹھے ہونے کی جو تاریخ ہے وہ سب سے زیادہ تشویشناک ہے، اور اسی وجہ سے حکومت اپنے ہوش کھو بیٹھی ہے اور حکومت کو اپنے لالے پڑ گئے ہیں کہ انہوں نے کرنا کیا ہے. 15 اکتوبر کی تاریخ حماد اظہر صاحب نے کہا ہے کہ 15 اکتوبر کو تمام پاکستانی جو ہیں وہ ڈی چوک پہ اکٹھا ہو جائیں گے، یا تو خبر دے دو ورنہ احتجاج کے لیے تیار رہو. میرا نہیں خیال کہ حکومت اتنی بڑی بے وقوفی کرے گی کہ عمران خان صاحب کے بارے میں خبر نہ دے، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ نے چونکہ منع کر دیا ہے تو عین ممکن ہے کہ حکومت ایس سی او میٹنگ کے دوران کوئی بھی ہنگامہ آرائی برداشت نہ کرے. اسی وجہ سے عمران خان صاحب کی ہمشیرہ کو حکومت اپنی طرف سے یہ اجازت نامہ بھجوا دے کہ آپ کے لیے رولز کو تھوڑا نرم کرتے ہیں تاکہ آپ عمران خان صاحب سے ملاقات کر لیتے ہیں. لیکن یاد رکھیں کہ اگر یہ ملاقات نہیں ہوتی تو اس بات کے اندر کوئی شبہ باقی نہیں رہے گا کہ عمران خان صاحب کے ساتھ کچھ اچھا نہیں ہو رہا. اللہ تعالیٰ ان کو اپنی امان میں رکھے، صحت یاب رکھے. ڈاکٹر اور بہن ان دو لوگوں کا ملنا عمران خان صاحب سے جو ہے وہ بہترین اور بڑا ہی ضروری ہے. اس کے علاوہ بڑے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی، اور عامر فاروق صاحب نے بھی کہا کہ عمران خان صاحب بھی عام قیدیوں کی طرح قیدی ہیں، ان کے ساتھ کچھ اسپیشل رویہ اختیار نہیں کر سکتے. تو مجھے ماضی کے اندر میاں نواز شریف صاحب کی جیل یاد آ گئی، میاں شہباز شریف کی جیل یاد آ گئی، آصف زرداری کی جیل یاد آ گئی، جن کے لیے گھروں سے کھانے بن کر جاتے رہے. اور آصف علی زرداری اپنی ان گرفتاری کے ایام کے اندر جو ہیں وہ کس انیکسٹی کے اندر موجود رہے اور کون سی اداکارہ ان کے لیے تیمارداری کے لیے وہاں پر موجود تھی. بڑی ایسی باتیں ہیں جو سامنے آ رہی ہیں. نواز شریف صاحب کو کس طرح سے پلیٹلیٹس کا بہانہ بنا کر نکالا گیا اور اس وقت تمام لوگوں نے سہولت کاری کی. تو عمران خان کا جرم صرف اتنا ہے کہ وہ ایبسولوٹلی ناٹ کا نعرہ لگاتا. اس ایبسولوٹلی ناٹ کے ان دو لفظوں کی جو قیمت ہے وہ عمران خان کو چکانی پڑ رہی ہے. لیکن عمران خان ڈٹا بیٹھا ہے، پھر بھی اس کے باوجود بھی یہ بہت زیادہ کنسرننگ ہے اگر عمران خان صاحب کے حوالے سے چیز نہیں آتی. اب آتے ہیں اس ایک امپورٹنٹ اعلان کے اوپر جو کہ عمران خان کی ہمشیرہ نورین خان نے ابھی سے کچھ دیر پہلے کیا ہے. نورین خان نے کہا ہے کہ اگر تو عمران خان صاحب سے ان کی ملاقات نہیں کرائی جاتی، اگر عمران خان صاحب کے حوالے سے کوئی تسلی بخش خبر ہمارے تک نہیں آتی، اور ظاہری سی بات ہے وہ ملاقات کے بغیر نہیں آئے گی کیونکہ جو بھی اطلاع دینے کی کوشش کی جائے گی اس کے اندر مغالطہ شامل ہوگا، اس کے اندر جھوٹ شامل ہو سکتا ہے. تو نورین خان نے کہا ہے کہ جب تک ان کی ملاقات عمران خان صاحب سے نہیں کرائی جاتی، ایسی صورت کے اندر جس دن ایس سی او میٹنگ ہو، جس دن پوری دنیا کی ڈیلیگیشن پاکستان میں موجود ہوں، اس دن بھرپور احتجاج کیا جائے اور یہ ریکارڈ کرایا جائے کہ کس طرح سے عورتیں، بچے، بزرگ، نوجوان، ان قیادتوں کو، ان لوگوں کو جیلوں کے اندر بھرا جا رہا ہے اور پاکستان کے اندر انسانی حقوق کی جس طرح سے بدترین طریقے سے خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں. تو اس کے اندر یہ بڑا ضروری ہے کہ عمران خان صاحب کی ملاقات ہو جائے، ادروائز پھر دمادم مسکل اندر ہوگا. لیکن حیران کن طور پہ علی امین گنڈا پور صاحب ابھی خاموش ہیں اور پوری پی ٹی آئی چیخ رہی ہے، مگر علی امین گنڈا پور بالکل بات نہیں کر رہے کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کرائی جائے. جو بھی، چاہے وہ علی امین گنڈا پور ہو، چاہے وہ بیرسٹر گوہر ہوں، چاہے وہ ایکس وائی زی کوئی بھی شخص ہو، اگر کوئی بھی ذرا سا بھی اپنی جگہ سے سرکہ عمران خان صاحب سے وفاداری کے بدلے میں، تو ایسی صورت میں اگلا الیکشن بھول جائیں اور پوری اپنی زندگی کے سیاست کو وہ لوگ بھول جائیں، کیونکہ یہ دھمکی نہیں، یہ عوام کا غضب ہے جو ہمیں اس وقت نظر آ رہا ہے، جو چند سالوں میں نہ جانے اپنی کس انتہا کے اوپر پہنچ جائے گا. مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.